PSL 11 का ताज किसके सर सजेगा? हैदराबाद किंग्समैन या पेशावर ज़ल्मी? फैसला चंद घंटों बाद होगा। दोनों टीमें फाइनल में कज़ाफी स्टेडियम में टकराने के लिए तैयार। फाइनल के तमाम टिकट्स बिक गए, शायकीन स्टेडियम पहुंचने लगे। मैच के दौरान बारिश का भी इम्कान। रात 10 बजे तक 60% बारिश मुतवक्के। फाइनल मार्के से कबल रंगारंग इख्तितामी तकरीब का तड़का भी लगेगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की शिरकत का इम्कान। HBL PSL का फाइनल देखें 10 स्पोर्ट्स पर बराह रास्त। हम कोशिश करेंगे कि अपने जो हमारे प्लान्स हैं उसमें क्लियर रहे और अपने प्लान्स को एग्जीक्यूट करने की कोशिश करें, तो इंशाल्लाह उससे फिर हमें मुश्किल नहीं हो। बाबर भाई है और जो मेंडिस है, तो ये सिंपल अपना जो करते आ रहे हैं बाकी मैचेस में उसी तरह करेंगे, अपने प्लान्स को उसी तरह रखेंगे। हैदराबाद किंग्समैन के फास्ट बॉलर हुनैन शाह PSL ट्रॉफी उठाने के लिए पुराज़म। फाइनल में बाबर आजम और कुशाल मेंडिस की विकेटों पर निगाह। हम न्यूज़ से गुफ्तगू में कहा, बड़े भाई नसीम शाह ने कामयाबी के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया। कराची समेत सिंध के बेशतर इलाकों में शदीद गर्मी। कराची में पारा 38 डिग्री को छू गया। दर्जा हरारत 40 डिग्री तक जाने का इम्कान। शदीद गर्मी से शहरी बेहाल। सखर, लाड़काना, दादू, सांखड़ में पारा 43 डिग्री तक जा पहुंचा। हैदराबाद, नवाबशाह, शिकारपुर भी दर्जा हरारत 42 डिग्री रिकॉर्ड। It's a possibility that could happen, sir. अमरीकी सदर ट्रंप ने कहा कि जल्द ईरान की जानिब से भिजवाई गई तजावीज़ का जायजा लूंगा। मुझे मुआहदे के बुनियादी नुकात से आगाह कर दिया गया। कह नहीं सकता ईरानी तजावीज़ काबिल कबूल होंगी। ईरान पर दोबारा हमले शुरू होने का भी इम्कान है। फ्लोरिडा में सहाफ़ियों से गुफ्तगू में ट्रंप ने कहा, आबनाए हुर्मुज़ की बहुत दोस्ताना नाकाबंदी की है। सिफारतकारी या जंग? गेंद अब अमरीका की कोर्ट में है। ईरान का दो टोक मौक़िफ़। कहा, जंग के मुस्तकिल खात्मे के लिए सालिस पाकिस्तान को मंसूबा पेश किया। अमरीका ने सिफारतकारी या तसादुम में से एक का इंतखाब करना है। नायब वज़ीर ख़ारजा ने कहा, कौमी मफादात और सलामती के तहफ़्फ़ुज़ के लिए तैयार हैं। ईरान अमरीका के हवाले से बेएतमादी को बरकरार रखेगा। ईरानी ऑयल कंपनी का जहाज अमरीकी नाकाबंदी उबूर करके एशिया बहरुल काहिल पहुंच गया। तेल बरदार जहाज में करोड़ों डॉलर मालियत का खाम तेल मौजूद है। ईरानी हुकाम के मुताबिक दर्जनों ईरानी जहाज नाकाबंदी तोड़ने में कामयाब हुए। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बकाई ने कहा, अमरीकी सदर ने खुलेआम ईरानी जहाज़ों को गैर कानूनी कब्जे में लेने का एतराफ़ किया। सदर ट्रंप ने खुद को बहरी क़ज़्ज़ाक़ करार दिया। आलमी बरादरी बैनुल-अक़वामी क़वानीन की खुली खिलाफ वर्जियों का नोटिस ले। ईरानी फ़ौज का किसी भी जारहियत का मुंह तोड़ जवाब देने का ऐलान। ओपेक ममालिक का तेल की पैदावार में कमी का फैसला। सऊदी अरब, रूस, इराक, कुवैत, काज़ाकिस्तान, अलजज़ायर और ओमान की मुश्तरका फैसले की हिमायत। आलमी मंडी में इस्तेहकाम बरकरार रखने के आज़म का यादा। ओपेक के मुताबिक मजमूई तौर पर 1,88,000 बैरल यौमिया एडजस्टमेंट की जाएगी। नवाज शरीफ से जाती अमरा में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की मुलाकात। मुल्की सियासी सूरत हाल पर तफसीली तबादला ख्याल। वज़ीर आज़म की मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल और पाकिस्तान के क़याम अमन के लिए कोशिशों पर ब्रीफिंग। तेल की बढ़ती कीमतों पर भी नवाज शरीफ को एतमाद में लिया। मुलाकात में वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की भी शिरकत। ईरानी सफ़ीर रज़ा अमीरी मुक़द्दम ने कहा है कि ईरान और अमरीका में मुआहदे के लिए पाकिस्तान की सालसी की कोशिशें जारी हैं। पाकिस्तान के ज़रिए अमरीका से पैगामात के तबादले का सिलसिला चल रहा है। सिफारती अमल और राब्तों में पाकिस्तान अहम किरदार अदा कर रहा है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की फैसलाबाद मैस ट्रांजिट सिस्टम का तामीराती काम तेज़ करने की हिदायत। खुले मकामात पर दरख्त लगाने का हुक्म। 20.5 किलोमीटर तवील फैसलाबाद मैस ट्रांजिट सिस्टम में 21 स्टेशंस बनेंगे। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने कहा कि शाहराह भुट्टो ईद तक मुकम्मल करके आवाम के लिए खोल दी जाएगी। M9 और N5 के दरमियान ट्रैफिक का संगीन मसला हल हो जाएगा। हैवी ट्रैफिक के शहर से बाहर मुंतकिली से शहरियों को सुकून मिलेगा। वज़ीर आला सिंध ने शाहराह भुट्टो रेड लाइन समेत तरक्याती मंसूबों का जायजा लिया। कहा, किसी किस्म की इंतजामी सुस्ती बर्दाश्त नहीं की जाएगी।
وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی کینسر کے مریضوں کے لیے مفت ادویات کا منصوبہ دوبارہ شروع کرنے کی ہدایت. کہا خیبر انسٹیٹیوٹ آف چائلڈ ہیلتھ منصوبہ جلد مکمل کیا جائے. وفاقی حکومت کو فنڈز کے لیے خطوط لکھے جائیں. مزید کہا اگلے سال کا بجٹ نوجوانوں اور غریب طبقے کا ہوگا. کراچی کی ہب ندی میں ڈوب کر 3 نوجوان جاں بحق. تینوں کی لاشیں نکال لی گئی. ریسکیو حکام کے مطابق تینوں نوجوان اورنگی ٹاؤن کے رہائشی تھے. لاہور میں گردوں کی غیر قانونی پیوندکاری کرنے والا 6 رکنی گینگ پکڑا گیا. پولیس کے مطابق ملزمان سادہ لو شہریوں کو پیسوں کا لالچ دے کر دھوکے سے گردے نکال کر فروخت کرتے تھے. ملزمان سے لاکھوں روپے برآمد. مقدمہ درج. رحیم یار خان میں جلد کی بیماری اور غذائی قلت کے باعث ایک اور بچی دم توڑ گئی. بستی حکیم مراد میں وبائی امراض سے جاں بحق بچوں کی تعداد 9 ہو گئی. 5 عطائیوں کے خلاف مقدمہ درج. ایک ملزم گرفتار. بنیوٹ میں چناب نگر کے قریب میاں والی ایکسپریس کو حادثہ. ٹرین کی 3 بوگیاں اور انجن پٹری سے اتر گیا. ریلوے حکام کے مطابق حادثے میں کوئی جانی نقصان نہیں ہوا. مسافروں کو متبادل ٹرین سے روانہ کیا گیا. وزیر داخلہ محسن نقوی کا لاہور میں نادرا میگا سینٹر کا دورہ. رش اور اے سی بند ہونے پر اظہار برہمی. نادرا سینٹر پر سہولیات بہتر کرنے کی ہدایت. مختلف کاؤنٹرز پر شہریوں سے مسائل پوچھے. محسن نقوی نے کہا شہریوں کو تیز رفتار خدمات کی فراہمی پر کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا. تل ابیب میں اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کے خلاف احتجاج. سینکڑوں افراد کی شرکت. مظاہرین کا ایران اور لبنان کے خلاف جنگ مکمل طور پر ختم کرنے کا مطالبہ. پاکستان سمیت دنیا بھر میں آزادی صحافت کا دن. صدر آصف زرداری نے کہا ڈس انفارمیشن جمہوری مکالمے کو مسخ کر رہی ہے. عوام جھوٹ کو مسترد کریں اور سچ کا ساتھ دیں. وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا پاکستان کی میڈیا نے مارکہ حق کے دوران اہم ذمہ داری نبھائی. غلط معلومات کا تدارک کیا. وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کا میڈیا ورکرز کو خراج تحسین. کہا فرائض کی ادائیگی کے لیے سختیاں جھیلنے والے صحافت کے اصل ہیروز ہیں. پنجاب حکومت آزادی صحافت پر مکمل یقین رکھتی ہے. آزادی صحافت کے لیے بڑا مسئلہ فیک نیوز ہے. وزیر اعلیٰ سندھ ایتھلیٹ بن گئے. مراد علی شاہ کی فلائی اوور کے معائنے کے دوران چھلانگ. کراچی میں عظیم پورہ فلائی اوور کے قریب رکاوٹ دیکھی تو چھلانگ لگا کر پار کی. سینئر وزیر سندھ شرجیل انعام میمن نے کہا FWO کو BRT ریڈ لائن کا منصوبہ دینے کے بعد کام تیز ہو گیا. 3 ماہ کے اندر یونیورسٹی روڈ کلیئر کر دی جائے گی. ریڈ لائن منصوبے سے ٹریفک مسائل میں نمایاں کمی آئے گی. عوام کو سستی اور معیاری سفری سہولت میسر ہوگی. ترجمان MQM نے کہا دھابیجی لائن کی مرمت کے بعد دوبارہ ٹوٹ جانا عوام سے مذاق ہے. سندھ حکومت اور واٹر بورڈ کی غفلت نے کراچی کو پیاسا چھوڑ دیا. کراچی سے پانی چھیننے والوں کا احتساب ناگزیر ہے. نائب قاصد کے بیٹے کی خیبر پختونخوا بھر میں CSS کے امتحان میں پہلی پوزیشن. بنیر کے محمد بلال کی تاریخی کامیابی. والد کے مطابق بیٹے نے قوم کی خدمت کے لیے سول سروس کا انتخاب کیا. عید الاضحیٰ 27 مئی بدھ کو ہونے کا امکان. محکمہ موسمیات نے پیش گوئی کر دی. کہا ذی الحج کا چاند 17 مئی کو نظر آنے کا امکان ہے. چاند کی رویت کا حتمی اعلان مرکزی رویت ہلال کمیٹی کرے گی. PSL فائنل کے لیے شائقین کو اصل ٹکٹ اور شناختی کارڈ ساتھ لانے کی ہدایت. PCB کے مطابق چھوٹا بیگ لانے کی اجازت ہوگی. پاکستان اور فائنل کھیلنے والی ٹیمز کے جھنڈوں کے علاوہ دیگر جھنڈوں اور سیاسی بینرز پر پابندی. اسٹیڈیم میں کیمرے لے جانے کی اجازت نہیں ہوگی. آتش کی رشیا اور سگریٹ لانے کی اجازت بھی نہیں ہوگی.